अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। फौजी अदालतों से फैसला जी सुप्रीम कोर्ट के आईनी जजों के गले की हड्डी बन गया है। यानी एक तरफ तो है इंसाफ और आइन, दूसरी तरफ है उन मालिकों की वफादारी जिन्होंने इन जजों को आईनी बेंच का मेंबर बनाया और जस अमीनुद्दीन जैसे, मंदोखेल जैसे और बाकी मुसरत हलाली जैसे जजों को इतनी इज्जत दी कि मंसूर अली शाह जैसे, मुनीब जैसे, याह्या अफरीदी जैसे सीनियर जज खुडे लाइन लगे हुए हैं और ये अहम तरीन केसेस की समाअत कर रहे हैं। लिहाजा फौजी अदालतों से फैसले भी आ चुके हैं और सुप्रीम कोर्ट में अभी तक तमाशा लगा हुआ है। जजेस को समझ नहीं आ रही कि अब हमने इस फैसले को कायम रखना है या फैसले को उड़ाना है। यानी कोई आइन, कोई कानून, कोई दलील इस बात की इजाजत नहीं देती कि सिविलियन का फौजी ट्रायल हो। ऊपर से आज जो इंकशाफ हुआ है, जो इतना बड़ा ब्लंडर, यानी एडिशनल अटॉर्नी जनरल की जानब से आज तफसील सुप्रीम कोर्ट के अंदर जमा करवाई गई उन 28 मुजरमान की जिनको कोट लखपत जेल में शिफ्ट किया गया है, जिसके हवाले से हफीजुल्लाह नियाजी रोए थे कि फौज की हिरासत में शायद उनके साथ इतना बुरा सलूक ना हो रहा हो जितना सिविलियन जेल के में बुरा सलूक हो रहा है। आज रिपोर्ट तलब की गई थी और रिपोर्ट के बाद हफीजुल्लाह नियाजी फिर रोस्टम पे आए और कहा ये रिपोर्ट झूठी है, बहुत बुरा सलूक हो रहा है। तो लिहाजा पता यह चला है जिन 28 को सजा सुनाई गई उनको आपका जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है उसकी दफा 3A उसके तहत सजा सुनाई गई है, जिसके अंदर यह लिखा गया है कि ये ऐसे इलाके के अंदर गए थे, यानी जो ममनुआ इलाका। सजा इस चीज पे है कि इन्होंने ममनुआ इलाके के अंदर एंट्री की। अब यानी यह भी इंकशाफ हुआ है कि लाहौर के बीचों बीच जो जिनाह हाउस है, जो कोर कमांडर हाउस है, वो ममनुआ इलाका है, इलाका गैर है। अगर आप वहां पे जाएंगे तो आपको 10-10 साल की सजा भी सुनाई जा सकती है। वो जो कहते थे ना काबिल तरदीद सबूत, ना काबिल तरदीद शवाहिद, फौजी अदालतों के अंदर मेरिट फॉलो होते हैं, इंसाफ होता है, सुना जाता है, वकला पेश, गवाहान पेश। आज ये इंकशाफ हुआ है कि यह सिर्फ एक चीज का केस है, ममनुआ इलाके के अंदर गए हैं। अब यह भी सवाल बनता है कि कौन सा इलाका ममनुआ है और कौन सा इलाका जो है वो ममनुआ नहीं है। यानी आज ये दूध का दूध और पानी का पानी हो गया कि फुल, जिसे कहते हैं ना कि अपनी मर्जी के साथ जिसको चाहे जो सजा सुना दो, वो वाला काम हुआ है। फिर जनाब जस्टिस जमाल खान मंदोखेल या पिछली तीनों समातों से बड़े वो गुस्से में नजर आती है, ऐसा लगता है कि वो बड़े तपे हुए हैं। अब इसके पीछे क्या वजह है? एक वजह तो यह है कि वाकई उन्हें लग रहा है कि हालात बड़े खराब है अदलिया के भी और ये फौज ऐसा कर नहीं सकती थी जो उन्होंने किया है, तो लिहाजा असूली मुवक्कफ है, वो गुस्से में है। अगर तो वो असूली मुवक्कफ पर कायम है और वो गुस्से में है तो फिर वो कहते हैं कि लड़ाई के बाद जो थप्पड़ याद आए वो अपने मुंह पे मार लेना चाहिए, क्योंकि सारे काले करतूतों के अंदर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साथ साथ थे। या फिर दूसरा ये हो सकता है कि गोंगलुओं से मट्टी झाड़ने के लिए, तासुर ये देने के लिए कि आप सुप्रीम कोर्ट कर तो कोई नहीं सकती, कुछ नहीं कर सकती, लेकिन हवाई फायरिंग तो कम से कम कर दे, ये तो तासुर दे कि सुप्रीम कोर्ट को बहुत दुख हुआ है या सुप्रीम कोर्ट इसकी मुखालफत करती है। आज क्या हुआ है? मिलिट्री कोर्ट से सजा याफ्ता मुजरमान के करीब आमतौर पर जाने नहीं दिया जाता। ये जैसे मुसरत हलाली, यानी आज मुकम्मल तौर पर वो ख्वाजा हारिस की जिसे कहते हैं मदद वो कर रही थी। कहती है मिलिट्री कोर्ट से सजा याफ्ता मुजरमान के करीब आमतौर पर जाने नहीं दिया जाता। मैं बतौर चीफ जस्टिस हाई कोर्ट इन मुजरमों के करीब हाई सिक्योरिटी हिसार में गई। वो जो कहा गया ना कि इनके साथ बुरा सलूक हो रहा है, दलील इसकी मुसरत हलाली साहब ने दी कि क्योंकि खतरनाक मुजरमान होते हैं, मिलिट्री कोर्ट वाले होते हैं, इनके पास जाने नहीं दिया जाता। जिस पर जस जो है वो जमाल खान मंदोखेल बोले, उन्होंने कहा जेलों में दहशतगर्दों और कत्ल के मुलजमान को आजाद घूमने की इजाजत है। इन मुजरमान ने कौन सा इतना जुर्म कर दिया है? कहते तन्हाई में रखना बहुत बड़ी सजा है, इंसान नहीं रह सकता आईनी बेंच। यानी जस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कत्ल के मुलजमों को सजा इतनी सख्त नहीं होती, उम्र कैद वालों को इतनी सख्त सजा नहीं होती कि उनको धूप में ना जाने दिया जाए, उनको किसी से मिलने ना दिया जाए, जितनी सख्त सजा इनको दी जा रही है। और फिर बड़ी दिलचस्प सूरत हाल हुई जब जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने अपना भी वाकया बताया। आज कहते हैं मैं खुद भी 14 रोज जेल में रहा हूं, सुबह नमाज के बाद बाहर छोड़ दिया करते थे, कुछ कैदी खेल वगैरह भी खेलते थे। नहीं, उनका मैं तो खुद जेल में रहा हूं, तो इतना बुरा सलूक जो है वो नहीं होता था जितना बताया जा रहा है कि इन लोगों के साथ बुरा सलूक है। बहरहाल
آج شیخ رشید بھی بولے ہیں، ان کی بھی آج پیشی تھی، اور انہوں نے یعنی شیخ رشید کا یہ خوبی ہے، یہ ان کی خوبی ہے کہ وہ سادہ الفاظ کے اندر بڑی کھلی ڈلی بات کر دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا ان کی کوئی اوقات نہیں ہے، یہ کوئی اتنے جوگے نہیں ہے، طاقت کا اصل سر چشمہ جو ہے وہ فوجی اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ جمعہ جنج کے ساتھ ہے، یہ کچھ نہیں کر سکتے، ان کی اتنی اوقات ہے، یہ اتنے دن گزر گئے عمران خان کے ساتھ ایک ملاقات نہیں کروا سکے۔ شیخ رشید نے کہا 50 روپے دے تو ملاقات ہو جاتی ہے قیدی کے ساتھ، 500 روپیہ رشوت دے تو آپ کو کرسی پر بٹھا کے پروٹوکول کے ساتھ ملاقات کرواتے ہیں، لیکن ان کی اوقات اتنی ہے کہ یہ ایک ملاقات بھی نہیں کروا سکے۔ میں اچھے دن نہیں دیکھ رہا، قبر ایک ہے، مردے 3 ہیں، حالات اگلے یہ جو سال چل رہا ہے 2025، اس سال بھی حالات جو ہیں وہ خراب ہوں گے اور مزید خراب ہوں گے، مجھے کسی قسم کی کوئی بہتری نظر نہیں آ رہی۔ اور پھر علی ظفر صاحب بھی آج بولے ہیں، کیونکہ آج جو ہے وہ اڈیالہ کے اندر بھی بشرا بی بی بھی پہنچ چکی ہیں، جج جو ہے وہ شاہ رخ ارجمند بھی پہنچ چکے ہیں، توشہ خانہ 2 کی آج سماعت ہے، اور آج پھر خان کا کوئی بڑا بیان جو ہے اڈیالہ سے آ سکتا ہے اور عام ملاقاتیں بھی ہو سکتی ہیں۔ تو بیرسٹر علی ظفر نے گفتگو کی ہے میڈیا سے، کہتے ہیں عمران خان سے ملاقات کے بغیر مذاکرات جاری نہیں رہ سکتے، ہمارا جائز مطالبہ جو ہے وہ ہے کہ عمران خان سے ملاقات کروائی جائے، تو لہٰذا اگر ملاقات نہیں کروائی جاتی تو پھر کسی قسم کے مذاکرات کی ہم سے آپ امید نہ رکھیں، کوئی مذاکرات کامیاب نہیں ہوں گے۔ جبکہ لطیف خوسا صاحب کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی عمران خان اسی ماہ جیل سے باہر ہوں گے، ڈونلڈ لو کے کہنے پر نکالا جا سکتا ہے، تو ٹرمپ تو دنیا کا طاقتور شخص ہے، یعنی ڈونلڈ لو اگر اتنا کچھ کر سکتا ہے، رجیم چینج کروا سکتا ہے، تو پھر ٹرمپ تو ایک بڑی طاقت کا نام ہے۔ اور پھر جناب گفتگو کی گئی اسد کیسر کی جانب سے میڈیا سے، انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی نے یہ کہا ہے پاکستان کے لیے ساری ناانصافیاں معاف کرنے کے لیے تیار ہو، یعنی اگر کسی کو یہ ڈر ہو، خطرہ ہو کہ عمران خان آ گیا تو کیا ہوگا، تو عمران خان نے یہ واضح میسج دے دیا ہے کہ وہ سب کو معاف کرنے کے لیے تیار ہیں۔ پھر جناب پشاور ہائی کورٹ سے علی امین گنڈا پور کو ریلیف ملا ہے، الیکشن کمیشن کی جانب سے علی امین گنڈا پور کو طلبی کا نوٹس بھیجا گیا تھا، وہ جو کچھ زمین کا معاملہ تھا، اور بیسیکلی پلان یہ تھا کہ علی امین گنڈا پور کو نااہل قرار دیا جائے کیونکہ علی امین گنڈا پور کنٹرول نہیں ہو رہے، تو لہذا اس سلسلے میں جو 20 نومبر کو نوٹس بھیجا تھا الیکشن کمیشن نے علی امین گنڈا پور کو، وہ پشاور ہائی کورٹ نے آج معطل کر دیا ہے۔ اس سے پہلے علی امین گنڈا پور ناجائز اسلحہ اور شراب برآمدگی والے کیس کے اندر اشتہاری قرار دیے جا چکے ہیں۔ آج ایک اور کیس میں جو کہ احتجاج کا کیس تھا، عمران خان کو جب نائل کیا گیا تھا تو اس وقت احتجاج کا کیس بنا تھا علی امین گنڈا پور پہ توڑ پھوڑ کا، اس کیس کے اندر بھی علی امین گنڈا پور کو اور عمر تنویر بٹ کو آج اشتہاری قرار دیا گیا ہے۔ اڈیالہ جیل کے اندر عدالت جو ہے وہ لگی ہوئی ہے، اور کسی وقت بھی بڑی خبر جو ہے وہ اڈیالہ جیل سے آج آ سکتی ہے۔ اور پھر جناب بڑی خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ بار کا آپ کو پتا الیکشن ہوا تھا، جس میں صدر جو ہے وہ اعظم نذیر تارڑ گروپ کے منتخب ہوئے تھے، وہ جو جس طرح سے وہ پیسہ چلا تھا اور سارا وہ معاملہ ہوا تھا، اور سیکٹری جو تھے جنرل سیکٹری وہ جو ہے حامد خان گروپ کے منتخب ہوئے تھے، تو لہٰذا آج الیکٹڈ سیکٹری سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سلمان منصور صاحب نے 26ویں ترمیم کو، یعنی یہ ایک ہائی پروفائل شخصیت ہے، الیکٹڈ جنرل سیکٹری ہے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے، تو ان کی جانب سے آج 26ویں ترمیم کو سپریم کورٹ کے اندر چیلنج کر دیا گیا ہے۔ بہرحال ابھی تک پی ٹی آئی کے جتنے رہنماؤں کی جانب سے گفتگو کی گئی ہے، ان کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ عمران خان سے ہماری ملاقات جو ہے وہ کروائی جائے، تبھی مذاکرات آگے بڑھ سکتے ہیں۔ عمران خان نے جب پچھلی سماعت ہوئی تھی اڈیالہ جیل میں، بڑا سخت جو بیان آ گیا تھا آرمی چیف کے حوالے سے، شہباز شریف کو اردلی کہہ دیا تھا، تو لہٰذا آج جب اڈیالہ جیل میں سماعت ہو رہی ہے، بشرا بی بی بھی پہنچی ہوئی ہے، فیملی بھی پہنچے گی، وکلا بھی پہنچیں گے، اور اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آج عمران خان کا رویہ کیسا ہوگا، تو لہٰذا آج کا دن اور اڈیالہ سے آنے والی خبریں طے کریں گی کہ اب آگے معاملات کس طرف جائیں گے۔ عمران خان کا رویہ جارحانہ ہوگا یا عمران خان کا رویہ نرم ہوگا۔ پاکستان زندہ باد۔